अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद यसर रब्बानी और आप देख रहे हैं इस्लामिक मीडिया सिलसिला हुदा। आज हमारे साथ एक शख्सियत मौजूद हैं जो कि माशाअल्लाह हाफिज़ कुरान हैं, आलिम दीन हैं और माशाअल्लाह अशआर भी लिखते हैं। और इनकी ज़िंदगी के बारे में हम इनका तारुफ़ करवाते हैं कि इन्होंने कहाँ से हिफ़्ज़ किया है और कैसे इनकी ज़िंदगी में तब्दीली आई है और दुनियावी तालीम इन्होंने कहाँ पे हासिल की है और कैसे दुनियावी तालीम छोड़कर दीनी तालीम की तरफ कैसे आए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका इसमें गिरामी क्या है जी? मेरा नाम है मोहम्मद अमीर मुआविया वल हबीबुर रहमान। आप बताएं जी, सबसे पहले इनकी कौन सी तालीम शुरू की है? इब्तदाई तालीम जो है स्कूल में बड़ी शौक़ थी और जो है देहात में हर बच्चा ही वो बस्ता वगैरह लेकर स्कूल में जाता है, तो उनको देख करके जो है एक जज्बा होता था, एक ख्वाहिश होती थी कि मैं भी जो है ना कि स्कूल में जाऊँ और हर सूरत में जो है बच्चों में सबसे ज़्यादा बेहतरीन तरीके से पढ़ाई करूँ और सबसे ज़्यादा अच्छी पोजीशन हासिल करने वाला बनूँ। तो फिर इस लिहाज से मैंने यानी इब्तदाई तालीम अपने गाँव में प्राइमरी तक मुकम्मल की। फिर उसके बाद जो है बड़ी क्लास से पढ़ने के लिए शहर के लाइब्रेरियों पर जाना पड़ता था, बस वगैरह पढ़ जाओ। उस दौर में कोई छोटी मोटी वैगनें चलती थी, उसके ऊपर बैठता। तो मैट्रिक मुकम्मल की, फिर उसके बाद एफ ए मुकम्मल की, उससे भी बड़े इलाके में मियाँवाली में। अच्छा माशाअल्लाह। अक्सर देखते हैं कि कॉलेज लाइफ जो होती है लोग आगे मज़ीद तरक्की की तरफ जाते हैं, दुनिया तरफ जाते हैं, तो ये बड़ी बात है कि आपने कॉलेज लाइफ छोड़कर दीन की तरफ अभी कैसे आए, क्या ज़रिया बना है कुरान की तरफ और आगे आप आलिम कैसे बने? बड़ी अच्छी बात की माशाअल्लाह आपने। असल बात तो ये है कि जैसे वालिदैन होते हैं फिर और वैसे उनकी औलाद होती है। सबसे बड़ी चीज़ वालिदैन की तरबियत है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिदैन वो दीनी घराने से ताल्लुक़ रखते थे। इस लिहाज से ख़ुद ब खुद ही अल्लाह ताला ने जो है मेरे दिल में ये डाला कि जिस तरह वो 5 वक़्त के नमाज़ी हैं, तो मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से 5 वक़्त के नमाज़ी बना। चाहे मैं स्कूल पढ़ता था यानी जब से बालिग़ हुआ, तो उसके बाद पाबंदी से नमाज़ की पाबंदी थी। तो फिर उसके बाद जो है दीनी तालीम की तरफ तब्दील होने का ये ज़रिया बना कि अल्लाह ताला ने मुझे मस्जिद में एहतिकाफ़ बैठने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। मस्जिद में एहतिकाफ़ बैठा, वहाँ पर इसमें आलिम दीन थे और वो जो है माह रमज़ान में सुबह की नमाज में दर्स कुरान दिया करते थे। उनके दर्स कुरान से मैं इतना मुतासिर हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये फ़ैसला किया कि अगले साल फिर एहतिकाफ़ बैठूँगा। तो अल्लाह ताला ने अगले साल फिर एहतिकाफ़ बैठने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। फिर इस तरह उससे अगले साल फिर एहतिकाफ़ बैठने की अल्लाह ताला ने तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। तो ये 3 साल एहतिकाफ़ का सिलसिला चलता रहा और मैं मज़ीद जो है ना ये आने वाले सालों में तब्दील होता गया। तो फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे दिल में ये डाला मैं दीन के काम के लिए अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाऊँ। तो अल्लाह ताला ने अपने रास्ते में 4 महीने लगाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। 4 महीने तबलीगी जमात में लगाए। फिर उसके बाद जो है ये सिलसिला हुआ कि मैं कॉलेज ज़िंदगी को बाइकाट कर दिया, कॉलेज ज़िंदगी को अलविदा कर दिया और कॉलेज ज़िंदगी को अलविदा कर लेने के बाद जो है मैं फिर ये कुरान पाक याद करना और दीनी तालीम में आना, ये सारा मैंने प्रोग्राम बनाया। जो कॉलेज लाइफ लोग हैं उनके लिए सबक है कि कैसे वो कॉलेज लाइफ में आकर और आगे मज़ीद दुनिया में जाते हैं, फ़हाश और यानी की तरफ जाते हैं। ये भी यकीनन दीन की बरकत है कि इन्होंने माशाअल्लाह उलमा की सोबत हासिल की और एक आलिम दीन ने जिसकी वजह से इनकी ज़िंदगी में तब्दीली आई है। तो आपने ये आलिम दीन का कोर्स शादी से पहले किया था या शादी के बाद? यानी बड़ी शर्मिंदगी के साथ या बड़े अफसोस के साथ ये कहता हूँ, जब तक मैं बगैर शादीशुदा था तो उस वक्त तक मेरी तालीम और मेरी नेकियों में यूँ समझ लो कि 10 गुना इजाफा था। और शादी हो जाने के बाद मेरी मसरूफियात जो कि बढ़ गई, तो इस वजह से तालीम के अंदर भी थोड़ी सी रुकावट पैदा हो गई, नेकियों के अंदर भी थोड़ी सी रुकावट पैदा हो गई। अल्लाह के नबी का फरमान है तुम फरागत को मसरूफियत से पहले गनीमत जानो। तो मैं जब तक फारिग था तो उस वक्त तक पढ़ाई अच्छी थी, और जब मैं मसरूफ़ हो गया दुनिया में, बीवी बच्चों में और इस तरह, तो फिर उसकी वजह से मेरी तालीम का सिलसिला थोड़ा सा कमज़ोर होता गया। तो इसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह ये तो हो गया कि मैंने दर्स निज़ामी मुकम्मल कर लिया, लेकिन जिस तरीके पर वो पहले पढ़ रहा था यानी सानिया के साल में मेरी शादी हो गई। फिर उसके बाद मेरी तालीम मुकम्मल हुई। अब आपका क्या ज़रिया, क्या आपकी मसरूफियात है? मसरूफियात तो ज़ाहिर है जी, जो इंसान दीन की तरफ आता है ना जी, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी आंखें बेदार कर देता है, उसकी आंखें खोल देता है। इल्म हासिल करने से पहले तो मैं अंधा था, यानी कि मुझे नहीं पता था कि जो है मैं किस शोबे की तरफ जा रहा हूँ। इतनी बड़ी जिम्मेदारी मेरे सर के ऊपर आ रही है, इस चीज़ को मैं नहीं समझ रहा था। एक शौक़ था, पढ़ने का एक जज्बा था, मैंने दीन का इल्म हासिल किया। लेकिन जब दीन का इल्म हासिल हो गया और मुझे सारा कुछ पता चल गया कि एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी मेरे सर के ऊपर कायम हो गई है कि अब जो है दीन का काम करना है, बच्चों को पढ़ाना है, हाँ जी, मस्जिद और दीन के सारे काम करने हैं जिस शोबे में अल्लाह तौफीक अता फरमाए। बहुत सारे शोबे होते हैं दीन के काम करने के, तो अल्लाह ताला ने मुझे जो है ये तौफीक अता फरमाई कि मैं चूँकि कुरान पाक का हाफिज़ बन गया था, फिर उसके बाद दर्स निज़ामी मैंने मुकम्मल किया। तो उस लिहाज से अल्हम्दुलिल्लाह
میں جو ہے یہ جذبہ پیدا ہوا کہ مسجد میں اور نہیں تو کم سے کم ماہ رمضان میں تراویح ضرور سنانی ہے۔ پھر ظاہر ہے کہ جب تراویح کے لائن میں آیا تو امامت کا یعنی تجربہ آ گیا، امامت کا ایک طریقہ پیدا ہو گیا، تو پھر میں نے یہی سوچا کہ جو ہے مسجد میں کہیں پر امامت خطابت کا شعبہ سنبھال لیتا ہوں، تو پھر اس کے بعد انشاءاللہ باقی دوسرے کام بھی آہستہ آہستہ ہوتے رہیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مجھے امامت خطابت کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ تو یہ پھر امامت خطابت جو آج کا جو موجودہ حالات حاضرہ کے مطابق ہے وہ میرا علی خیل ضلع بکھر میں ہے، تاکہ کہ بہت بڑی جامع مسجد ہے۔ ماشاءاللہ۔ اور آپ نے بتایا تھا کہ آپ کے اشعار بھی ماشاءاللہ لکھتے ہیں۔ بس اشعار تو یہ ہے کہ جو ہے جی یہ ہے کہ جب کوئی خاص موقع آتا ہے تو ایسے خود بخود دل میں ایک دو باتیں پیدا ہوتی ہیں، میں پھر اس پر جو ہے نا جی اشعار لکھ لیتا ہوں اور بعض اوقات پوری نظم بن جاتی ہے۔ اب جیسے جو ہے نا جی ماہ رمضان سے پہلے دلدل آ گیا تو میں ایک بہت بڑا یعنی پریشان ہو گیا، بہت افسوس پیدا ہوا، اللہ کی ناراضگی ظاہر ہو گئی کہ اللہ ہم سے ناراض ہے۔ تو اس پر جو ہے نا جی میں نے ایک دو اشعار لکھنے تھے، لیکن قدرتی پورا ایک کلام بن گیا، وہ اگر آپ بنانا چاہیں گے سننا چاہیں گے تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کو سنا دیں گے۔ ٹھیک ہے، فی الحال یہ ایک دو اشعار میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ میں دل کا سکون یا سمجھ چاہتا ہوں، الہی میں تجھ سے مدد چاہتا ہوں، یہ مہنگائیاں دلدلے اور سیلاب، خدا پھر سے کر دے تو ہم سب کو شاداب، کہت سالیوں یال باری کے آداب، اٹھا لے تباہی کے سارے یہ اسباب، مظالم حکومت بغاوت لڑائی، بنا متحد ایک دوجے کا بھائی، تو ناراض ہے ہم کو اتنا پتا ہے، ہمیں معاف کرنا ہماری خطا ہے، ہنسی اہل باطل نہ ہم پر اڑائے، خدا کر تو مقبول ساری دعائیں۔ اس نظم کے اندر میں نے ساری دعاؤں کا تذکرہ کیا ہے، جس میں بہت ساری دعائیں آ جاتی ہیں، تو اس وجہ سے میں نے اس نظم کو اسی پر مکمل کیا کہ یا اللہ تو میری ساری دعائیں قبول فرما۔ ماشاءاللہ بڑے قیمتی اشعار تھے، کیا دوسرے اشعار بھی ایسے ہی قیمتی ہیں مکمل کلام کے؟ جی الحمدللہ، جو سنتا ہے بڑا متاثر ہو جاتا ہے، کہتے ہیں کہ جناب آپ نے جی یہ اتنی لمبی نظم لکھی ہے، اتنی لمبی نظم تو کوئی بھی نہیں لکھتا۔ بہرحال یہ ہے کہ چونکہ ایک دل کی کیفیت تھی جو میں نے اپنے طریقے پر ظاہر کر دی، اور تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے۔ تو انشاءاللہ یہ آپ کا کلام مکمل دوسری ویڈیو میں انشاءاللہ ریکارڈ کریں گے۔ ایک نصیحت کی بات کہنا چاہتا ہوں۔ جی نصیحت کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے قرآن پاک پڑھنے کی اور اس کے بعد علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، کہ اللہ تعالیٰ جو ایمان والوں کے درجات کو بلند کرتا ہے اور اہل علم کے درجات کو بلند کرتا ہے، لیکن اہل علم کے درجات تب بلند ہوں گے جب اس پر عمل کریں گے، تو اس لیے میری تمام علماء سے جو طلباء وغیرہ ہیں ان سے یہ درخواست ہے کہ آپ جو ہے علم پر عمل ضرور کریں۔ تھوڑا سا عمل میں کوتاہی رہ جائے گی تو آپ درجات سے گر کر بالکل پستی میں چلے جائیں گے۔ ایک وقت میرے اوپر یہ آیا کہ میں عمل میں تھوڑا سا کمزور ہو گیا، تو میں نے پھر اللہ کی ناراضگی کو دیکھا، میرے اوپر پریشانیاں مصیبتیں آزمائشیں آئیں۔ پھر جب میں دوبارہ توبہ طیب ہوا کہ یا اللہ میں تو عالم تھا، مجھے تو علم حاصل کر کے عمل کرنا چاہیے تھا، پھر جب میں نے عمل کو درست کر لیا، وظائف کو اور ذکر اذکار کو اور پڑھنے پڑھانے کی شعبے کو زندہ کیا، جب ان چیزوں کے اندر میں آیا تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اور زیادہ یعنی ترقی عطا فرما دی۔ اللہ کا فرمان حق اور سچ ہے کہ اللہ ایمان والوں کے اور اہل علم کے درجات کو بلند کرتا ہے۔ تو اس لیے تمام علماء وغیرہ جو ہے وہ علم پر عمل کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں دین کے کاموں میں آگے سے آگے بڑھنے کی توفیق۔ ایک اور بات ذہن میں آئی ہے کہ جیسے آپ نے کالج لائف چھوڑی ہے، تو کیا کالج کے اسٹوڈنٹ کو بھی آپ نصیحت کرتے ہیں کہ آپ وہ بھی کالج لائف کے ساتھ ساتھ دین بھی سیکھیں، اور جیسے آپ دین کی طرف آئے ہیں؟ یہ بھی بڑی اچھی بات آپ نے کی، اور یہ بڑی قیمتی بات آپ نے پوچھی ہے جو کہ سب کے لیے نصیحت آمود ہوگی انشاءاللہ۔ وہ یہ ہے کہ جو سکول والی زندگی ہے نا جی، سکول کالج والی زندگی، یہ دین کے لیے بڑی معاون ثابت ہوتی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ اتنی کوئی بھی چیز معاون ثابت نہیں ہوتی جتنا سکول والی زندگی ایک اس آدمی کے لیے معاون ثابت ہوتی ہے جو دین کی طرف آنا چاہے۔ ہاں جی، جو آدمی دنیا کی طرف رہے تو پھر اسی میں ترقی کر جائے گا، لیکن اگر دنیا سے ہٹ کر دین کی طرف آئے گا تو اس کے لیے چونکہ ایک راستہ پہلے سے ہموار ہو چکا ہوتا ہے، اس کے لیے آگے جو ہے اس کے لیے یہ چلنا بڑا آسان ہے۔ دنیا کی جو تعلیم ہے نا جی، دین کی زندگی کے لیے میری بڑی معاون ثابت ہوئی ہے۔ میں نے صرف 9 ماہ کے اندر قرآن پاک حفظ کیا تھا، کیونکہ پہلے سے میرا ذہن پہلے سے بیدار تھا۔ ماشاءاللہ، میرا ذہن پہلے سے بیدار تھا، جس کی وجہ سے قرآن پاک حفظ کرنا میرے لیے آسان ہو گیا۔ میں نے 9 مہینے کے اندر قرآن پاک مکمل کیا الحمدللہ۔ ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ، بہت شکریہ، آپ نے بڑا اپنا قیمتی وقت دیا ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے، آپ ایسے ہی ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے اور آپ کو ایسی عظیم شخصیات کے ساتھ تعارف کرواتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مزید ایسی دل کو چھو لینے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ شکریہ۔